अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका मेजबान अब्दुर्रहमान और लाया हूं आपके लिए दो इंटरेस्टिंग न्यूज। आज की पहली खबर हमारे उन स्पेशल नाजरीन के लिए जो हमें अक्सर पूछते हैं कि आप गैस डिस्कवरीज का तो बताते हैं, लेकिन आया वो सिस्टम में शामिल होती हैं या नहीं, उसका नहीं बताते। तो आज आपको बताएंगे कि गुज़िश्ता मालियाती साल जो 30 जून सन 2022 को मुकम्मल हुआ, उसमें 16 नई डिस्कवरीज हुई थी और उनमें से कितनी डिस्कवरीज हमारे नेशनल सिस्टम में शामिल हो चुकी हैं, उनसे कितने मिलियन क्यूबिक फीट गैस और कितने हजार बैरल तेल हासिल हो रहा है, वह डिस्कस करेंगे। जबकि आज की दूसरी खबर यह भी है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने मुल्क में डैम बनाने के लिए एक फंड का आगाज किया था। उस फंड में 16.5 अरब रुपए जमा हो चुके हैं और आज तक उसमें से 1 रुपया भी खर्च नहीं किया गया। तो जो इल्ज़ाम साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार पे लगता है कि वो पैसे साथ ले गए, वो सिर्फ नून लीगियों का अपना बुग़्ज़ ज़रूर है, इसमें कोई हकीकत नहीं। और ये सारे फिगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने गुज़िश्ता रोज़ खुद जारी किए हैं। तो पहले चलते हैं गुज़िश्ता साल होने वाली 16 नई डिस्कवरीज की जानिब, जिनमें से 10 सूबा सिंध में हुई, 4 खैबर पख्तूनख्वा में हुई, 1 बलूचिस्तान और 1 ही पंजाब में हुई। सिंध चूंकि ज्यादा पुरअमन सूबा है, इसलिए वहां पर डिस्कवरीज ज्यादा हुई। केपी में फिर भी जरा हालात नाजुक हैं, बलूचिस्तान का तो आपको पता ही है, और पंजाब में उस तरह बहुत ज्यादा पोटेंशियल नहीं जितना सिंध के अंदर है। तो जो सिंध में 10 कुएं खोदे गए, जिनमें से दरियाफ्त हुई सक्सेसफुली गैस और तेल, उनमें से 7 कुएं पाकिस्तान के मेन गैस नेटवर्क के साथ अटैच भी करती हैं। अब ये 7 कुएं टंडू अल्लाह यार, बदीन, घोटकी, खैरपुर और सांगड़ के अजला में वाक़ है। ये बेसिकली पाकिस्तान की पुरानी जो चलने वाली गैस फील्ड्स हैं, उन्हीं में नई एक्सप्लोरेशन की गई थी। वहाँ पर चूँकि सारा सेटअप मौजूद था, कहीं 5 किलोमीटर के फासले पर, कहीं 10 किलोमीटर के फासले पर, तो पाइपलाइन बिछा के ही बाकी वेल्स से आने वाली प्रोडक्शन के साथ इस गैस को शामिल कर दिया गया है। अब इन तमाम 7 वेल्स से रोज़ाना 10.9 मिलियन क्यूबिक फीट गैस हासिल हो रही है। ये गैस अगर हम इंपोर्ट करें तो सालाना $70 मिलियन हमें खर्च करने पड़ेंगे, यानी तकरीबन 16 अरब रुपए की हमें बचत इन नई डिस्कवरीज की वजह से होना शुरू हुई है। इसके अलावा हमें इन वेल्स से 1258 बैरल तेल भी रोजाना हासिल हो रहा है, इन तमाम 7 वेल्स से। अभी भी हमारे पास तकरीबन 9 वेल्स ऐसे हैं जिन्होंने काम शुरू नहीं किया, क्योंकि वो दूर वाक़ हैं। उनसे ट्रांसमिशन लाइन बिछाना, यानी पाइपलाइन बिछाना और बाकी चीज़ें, अप्रूवल्स, वो टाइम लेती हैं। लेकिन फ़िलहाल ये एक बड़ा अच्छा एडिशन है कि हमारे यहाँ ये वेल सिस्टम में शामिल हुए हैं। अब इन वेल से जो गैस हासिल हो रही है वो कितने घरों के लिए काफ़ी है? तकरीबन 1,25,000 घरों के लिए ये गैस काफ़ी है। फिर वही बात, बहुत से नाज़रीन पूछेंगे लोड शेडिंग क्यों है? कि अभी भी हमारे पास गैस की टोटल प्रोडक्शन और टोटल डिमांड में अच्छा खासा फर्क है। तो जब तक हम लोकल प्रोडक्शन बढ़ाकर उस डिमांड के मुताबिक नहीं लेकर आते, तब तक मुल्क में लोड शेडिंग ही चलेगी। अब ये जो वेल्स पाकिस्तान में आए हैं, ये हमें हर महीने 3 कार्गो शिप्स LNG जितनी बचत दे रहे हैं, यानी हमें कतर से 3 इजाफी कार्गो शिप्स लेने थे, या इंटरनेशनल मार्केट से LNG के हमें नहीं लेने पड़ेंगे। इसके अलावा आज आपको भी बताएं कि सिंध के अंदर ऑयल और गैस एक्सप्लोर करने वाली कंपनियों का जिक्र करें तो उन्होंने गुज़िश्ता 5 सालों के दौरान 3,108 मिलियन रुपए मुतलका गैस और तेल निकलने वाले अजला के डिप्टी कमिश्नर्स को अदा किए हैं, ताकि वो इन पैसों से सेहत, तालीम, साफ पानी और रोड के इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर करें। ये वो पेमेंट है जो पिछले 5 सालों में इन कंपनीज ने हुकूमत को टैक्सेस, लेवीज और दीगर चीज़ें देने के अलावा मुकामी आबादी की बेहतरी के लिए डिप्टी कमिश्नर्स के अकाउंट में दे दी हुई है। लेकिन अब सिंध के अंदर एक बहुत बड़ा इशू करप्शन का भी है कि वहाँ पर जो पैसा जाता है उसका एक बड़ा हिस्सा करप्शन की नज़र भी हो जाता है। तो अब लोगों को कितना मिलता है
یہ لوگوں کو چاہیے اپنے متعلقہ MPs سے یا پروونشل حکومت سے سوال کریں. پنجاب کو گالیاں نہ دیں ہر بات پہ، کیونکہ بہت ساری کمیاں کوتاہیاں سندھ کے اندر، بلوچستان کے اندر ان کے اپنے وڈیروں نوابوں کی وجہ سے بھی ہیں. لیکن وہ وڈیرے اپنے پہ بات نہیں آنے دیتے، تو پنجاب پر کسی اور پر الزام لگا کے وہ آپ جیسے سادہ لوگ ہمارے سندھی بلوچ بھائیوں کو ڈی ٹریک کرتے ہیں. یہاں ایک چیز اور بھی کلیریفائی کریں کہ پاکستان کے آئین کے مطابق جس کنویں سے گیس نکلے گی اس کنویں سے 5 کلومیٹر کے ریڈیس کے اندر گیس مہیا کرنا لازم ہے. یہ نہیں کہ جس کنویں سے گیس نکلی ہے اس پورے ضلع میں گیس مہیا کرنا لازم ہے. یہ پاسبل نہیں ہے. اگر ساری گیس ہم گھروں میں دے دیں گے تو انڈسٹری کہاں سے چلائیں گے؟ کمرشل سیکٹر، ہمارے ریسٹورنٹس، ہمارے ہوٹلز، ہمارے تندور کیسے چلیں گے؟ پاسبل نہیں، دنیا میں ایسا نہیں ہوتا. اگر آپ 5.5 کلومیٹر میں بھی رہتے ہیں تو آپ کو کمرشل بنیادوں پر گیس ملے تو ملے، دینے کی پابندی نہیں ہے. آئیے چلتے ہیں آج کی دوسری اہم خبر کی طرف. سپریم کورٹ آف پاکستان نے اعداد و شمار جاری کیے ہیں کہ اب تک سپریم کورٹ کی جانب سے جو ڈیم فنڈ قائم کیا گیا اس میں 16.5 ارب روپے جمع ہو چکے ہیں، اور آج تک اس میں سے 1 روپیہ بھی کسی نے استعمال نہیں کیا. اور اگلے 10 دنوں میں 26 جنوری تک اس فنڈ کے اندر جو موجود رقم ہے وہ بڑھ کر 17 ارب روپے ہو جائے گی. اور یہ ہر آنے والے دن کے ساتھ بڑھ رہی ہے، کیونکہ یہ پیسے سیونگ اکاؤنٹ میں رکھوائے ہیں، ایک حساب سے سیکیورٹیز کے مد میں ڈپازٹ کیے ہوئے، اس پہ انٹرسٹ کی پیمنٹ آ رہی ہے. 2019 کے اندر جب اس فنڈ کے 10 ارب روپے رکھوائے گئے تھے تو وہ 10 ارب روپے تھے. اب 3 سالوں کے اندر وہ بڑھ کر 17 ارب روپے ہو گئے ہیں. تو ہر آنے والے سال میں اس میں تقریباً 2 ارب روپے کا ایڈیشن ہو رہا ہے انٹرسٹ کی پیمنٹس اور پروفٹس کے مد میں. تو یہ پیسے محمد اور بھاشا ڈیم کی تعمیر کے لیے رکھے گئے تھے. اس میں سے کسی شخص نے 1 روپیہ بھی استعمال نہیں کیا، خواہ جنون یا 2 نمبری سے. تو جو کہا جاتا ہے ثاقب نثار سارے پیسے لے گئے، ایسا کوئی سچ نہیں ہے. یہ پیسے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے اکاؤنٹ میں پڑے ہیں، اور اس کو سپریم کورٹ کے موجودہ جسٹسز کی مرضی کے بغیر کوئی شخص نہیں نکلوا سکتا. یعنی جب بھی پیسے نکلوائے جائیں گے اس وقت کے چیف جسٹس آف پاکستان کو ریکویسٹ کی جائے گی، وہ ایک بینچ بنائیں گے، اور وہ بینچ جو حاضر سروس سپریم کورٹ کے ججز کا ہوگا وہ آتھورائز کریں گے تو یہ پیمنٹ ریلیز ہوگی. اس لیے اس فنڈ کو کسی طریقے سے بھی غلط استعمال نہیں کیا جا سکتا. اس کے علاوہ محمد ڈیم کے لیے رواں مالیاتی سال میں حکومت نے 25 ارب روپے رکھے تھے، اس میں صرف پہلے 3 ماہ میں 10% جاری کیے گئے 2.5 ارب روپے. دیکھیے حکومت ڈیمز کے بارے میں کتنی سیریس ہے. اس کے علاوہ بھاشا ڈیم جس کے لیے 27 ارب روپے رکھے گئے تھے، اس کے اندر بھی صرف 3 ماہ میں 5.5 ارب روپے جاری کیے گئے. اتنا سلو پروسیس ہے، حالانکہ یہ 2.5 ارب محمد ڈیم والے کم از کم 8-10 ارب ہونے چاہیے تھے، اور بھاشا ڈیم کے بھی 8-10 ارب روپے جاری ہو جانے چاہیے تھے. پھر سپریم کورٹ کو مجبوراً یہ آرڈر دینا پڑا ہے کہ فوری طور پر وفاقی حکومت 2.5 ارب روپے ان ڈیمز کی تعمیر کے لیے جاری کرے، کیونکہ ان کا پروسیس اب سلو ہو رہا تھا، اور کسی صورت بھی پاکستان میں ڈیمز کی تعمیر سلو ہونا ہمارے وسیع تر قومی مفاد کے خلاف ہے. تو ناظرین، یہ تھا آج کا ایپیسوڈ. ہمیں امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا، اور ہمیں اپنے ناظرین سے بھی گزارش ہے کہ آپ پارٹی کی لائن سے ابو ہو کر قومی مفاد کے پالیٹکس میں ضرور ویریفائی کیا کریں. کیونکہ نون لیگ نے اس ڈیم فنڈ کے اوپر جتنا پروپیگنڈا کیا ہے شاید ہی کسی اور چیز پہ کیا ہو، لیکن اسے سپریم کورٹ کے سٹنگ ججز نے نل اینڈ وائڈ قرار دیا ہے. وہ پیسے محفوظ ہیں. ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.